हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह ताला आप सब खुश व खुर्रम होंगे। अपना बहुत ख्याल रखें। तो आज मॉन्ट्रियल कनाडा का मौसम बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत कंफर्टेबल मौसम है। तो ये हम कास्को जा रहे हैं। तो कास्को हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है। तो वैसे हम वीक में एक दफ़ा कास्को ज़रूर जाते हैं, क्योंकि हम कास्को से ही गैस डलवाते हैं। कास्को में गैस डलवाने के लिए आपको वहाँ की मेंबरशिप आपके पास होनी चाहिए, उसके बगैर वो आपको गैस नहीं देते। और आप वहाँ कैश भी नहीं पे कर सकते, आपको वहाँ क्रेडिट कार्ड से पे करना होता है। तो असल में वहाँ पे आई स्पेशलिस्ट भी कास्को के अंदर बैठता है। तो आज मैं अपनी आंखें चेक करवाने जा रही हूँ। तो मैं पहले अपनी आंखें कहीं किसी और जगह से चेक करवाती थी। मैंने सुना है कि वहाँ के आई स्पेशलिस्ट ज़्यादा अच्छी हैं। मैंने कहा चलें यहाँ से करवा के देखती हूँ। वैसे मैंने पहले जिनसे अपनी आंखें चेक करवाई थी वो हमारे घर के करीब ही डॉक्टर आई स्पेशलिस्ट है, वो इससे भी करीब है। हालांकि कास्को भी ज़्यादा करीब नहीं, दूर नहीं है, लेकिन जिनसे मैंने पहले चेक करवाई थी वो तो बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं। तो वहाँ भी मैं फ़र्स्ट टाइम गई थी, लेकिन बहुत अच्छा आई स्पेशलिस्ट था। तो मैंने कहा कि अब यहाँ से करवा के भी देख लेते हैं कि क्या फ़र्क है। तो मैं वहीं जा रही हूँ। मैंने कहा चलें अब वहाँ जा रही हूँ तो पहले कास्को चली जाऊँगी, क्योंकि कास्को में अगर मुझे कुछ चीज़ों की ज़रूरत, वैसे किसी ख़ास चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन जैसे कि वहाँ जा रही हूँ तो देख लूँगी। मैं वीक में एक दफ़ा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मैं जाती हूँ। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हर मंडे वहाँ पे स्पेशल लगती है और अनअनाउंस सेल होती है। तो मंडे तो वैसे कल था, आज तो ट्यूसडे है। तो कल मैं बिज़ी थी और वैसे भी अपॉइंटमेंट मेरी आज है। अगर मेरी अपॉइंटमेंट ना होती तो मैंने कास्को वैसे भी जाना भी नहीं था। तो मैंने कहा चलें इसी बहाने वहाँ चक्कर लगा लेते हैं। लेकिन मैं बहुत अर्सा पहले की बात है कि एक दफ़ा मेरी बेटी ने मुझे कास्को का कार्ड बनवा के दिया था। तो मुझे कास्को जाना बिल्कुल पसंद नहीं था। एक तो कास्को इतना बड़ा है कि मुझे लगता है कि टाइम बहुत ज़ाया होता है। मुझे बड़े बड़े स्टोर बिल्कुल नहीं पसंद, मुझे छोटे स्टोर ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और फिर उसके बाद एक दफ़ा मेरी दूसरी बेटी ने कास्को का कार्ड बनवा के दिया, तब भी मैं नहीं गई। मैंने उनसे कहा कि नहीं, आप मेरे लिए कास्को का कार्ड ना बनवाया करें। तो वैसे कास्को की एक चीज़ जो कि मैं नहीं जानती थी, मुझे अपनी बेटी से ही पता चली। तो वो मैंने उसको बताया कि हम कास्को जाते ही नहीं हैं, क्योंकि कास्को बहुत बड़ा है। वैसे भी मैं तब जॉब करती थी और जॉब के बाद मुझे कास्को जाना बहुत मुश्किल लगता था। तो मैंने उससे बताया कि मैं कास्को बिल्कुल नहीं जाती। तो वो कहने लगी अच्छा वाकई आप नहीं गई? मैंने कहा नहीं। तो एक साल गुजर गया, क्योंकि एवरी ईयर आपको वहाँ की मेंबरशिप की ज़रूरत होती है। तो वो कहने लगी ठीक है, क्योंकि कास्को का लॉ है कि अगर आपने वहाँ का कार्ड बनवाया और आप साल में चंद एक दफ़ा ही गई हैं, तो वो आपकी पूरी मेंबरशिप के पैसे वापस कर देते हैं। तो फिर मेरी बेटी ने, ज़ाहिर है उनके रिकॉर्ड में होता है कि आप वहाँ जाते हैं कि नहीं। तो फिर जब मेरी बेटी ने उन्हें कहा कि इस तरह से मैंने अपने पेरेंट्स के लिए बनवाया था और वो तो कभी जाते ही नहीं हैं, तो उन्होंने पूरी फ़ीस वापस कर दी। मेरे लिए ये एक नई इन्फॉर्मेशन थी। तो देखा जाए तो बड़ी अच्छी चीज़ है कि वो आपके पैसे रखते नहीं हैं। तो मैं काफ़ी इम्प्रेस हुई थी इस बात से। तो खैर अब हम तकरीबन एवरी वीक जाते हैं, क्योंकि गैस की प्राइस बेशक वहाँ पे कुछ सेंट कम होती थी शुरू से ही,
لیکن ہم اس لیے نہیں جاتے تھے کہ وہاں لائن اب بہت ہوتا ہے، آپ کو کافی انتظار کرنا پڑتا ہے، تو مجھے اس لیے بالکل پسند نہیں تھا کہ اتنی دیر تک لائن میں آپ لگے رہیں۔ لیکن اب جیسے کہ میں جاب نہیں کرتی تو اب اتنا مشکل نہیں لگتا، بلکہ اچھا لگتا ہے، چلیں آپ اسی بہانے نکلتے ہیں باہر اور کاسکو جاتے ہیں، گیس ڈلواتے ہیں، اور پھر اسٹور میں بھی چلے گئے، وہاں پہ آپ کو کوئی چیز پسند ہے تو آپ وہ خرید لیں۔ پچھلے دنوں کی بات ہے کہ میں کاسکو گئی تو وہاں پہ اتنا رش تھا اور لوگ اتنے زیادہ چیزوں کو دیکھ رہے تھے کہ مجھے حیرت ہوئی، مطلب ہم لوگ دوسرے سٹورز میں بھی تو جاتے ہیں، لیکن وہاں مجھے دیکھ کے اتنی حیرت ہوئی کہ لوگ کا اتنا زیادہ جمگٹا وہاں پہ بندھا ہوا تھا اور لوگ چیزوں کو دیکھ رہے تھے۔ میں نے کہا یہ کیا چیزیں ہیں، دیکھا تو پتہ چلا کہ ایک بچوں کی بھی تھی اور بڑوں کی بھی جیکٹس، جو کہ انہوں نے $30 کی لگائی تھی، اور $30 کی جیکٹ بھی بہت سستی ہے، اس پرائس میں آپ کو جیکٹ ملتی ہی نہیں ہے۔ تو میں نے لاسٹ ویک دیکھی $30 کی، لیکن میں نے نہیں خریدی کیونکہ میرے پاس بھی کافی جیکٹس آلریڈی ہیں اور بچوں کے پاس بھی تھی، تو لیکن اس ویک انہوں نے $10 اور کم کر دیے تھے اور وہ جیکٹس $20 کی مل رہی تھی۔ تو میری بہو بھی میرے ساتھ تھی، تو میں نے اسے کہا کہ ہاں بچوں کے پاس کافی ہیں، لیکن پھر بھی آپ خرید لو، بہت سستی ہیں۔ تو پھر اس نے وہ جیکٹس خرید لی، اور جیسے کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہاں پہ بعض دفعہ حیرت انگیز طور پہ چیزیں سستی ملتی ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک شوز تھے، وہ اتنے خوبصورت تھے، میں نے وہاں پہن کے دیکھی اور میں نے کہا میں تھوڑا واک کر کے دیکھتی ہوں۔ جیسے ہی وہ میں نے پہنے تو مجھے لگا کہ میرے پاؤں کو وہ تنگ کر رہے ہیں، پھر میں نے اتار دیے، اور وہ بھی جو شوز تھے وہ $40 کے تھے، ٹیکس ڈال کے $45 کے آئیں گے، لیکن اگر آپ وہی شوز کسی اور سٹور سے خریدتے ہیں تو وہ آپ کو $100 سے کم نہیں ملیں گے۔ تو میں اکثر سوچتی تھی کہ لوگ کاسکو پہ کیوں اتنی شاپنگ کرتے ہیں، لیکن واقعی کاسکو پہ آنا ورتھ ہے، ممبرشپ بھی پے کرنا ورتھ ہے۔ تو کیونکہ میں یہ بھی سوچتی تھی کہ لوگ ویسے آنے والے نہیں ہیں، لوگ بھی کسی وجہ سے ہی آتے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ جب آپ زیادہ کسی جگہ پہ جاتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پرائسز کیا ہیں، کیونکہ ایچ ویک، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، میری ایک دوست بتا رہی تھی کہ ایچ ویک پرائسز چینج ہوتی ہیں، مطلب وہ چند ایک چیزوں کی پرائسز کسی میں $5 کم کر دیے، کسی میں $10 کم کر دیے، یوزلی $5 ہی کم کرتے ہیں، $10 مجھے نہیں لگتا کہ میں نے کسی چیز پہ کم دیکھے ہیں۔ تو بہرحال اب ہم آلموسٹ کاسکو پہنچ گئے ہیں، تو اب مجھے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اور پلیز میرے ویلاگس آپ ضرور دیکھا کریں، سبسکرائب کریں، شیئرز کریں، لائک کریں، کامنٹس کریں، بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔